अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक नई वीडियो के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 4 मैनर्स पार्ट 2, सबक नंबर 4 आदाब व अखलाक हिस्सा 2। दोस्तों, पिछले सबक में हमने इंग्लिश में इस्तेमाल होने वाले बहुत से अदबी जुमले और महज़्ज़ब अल्फाज सीखे। आज की ये वीडियो इसी का दूसरा हिस्सा है। इसमें हम मज़ीद ऐसे जुमले सीखेंगे और जानेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और हो सके तो ज़बान याद करके मश्क करने की कोशिश करें। तो आइए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन में ऑल का बटन प्रेस करना हरगिज ना भूलें, ताकि इस तरह की एक वीडियो भी आपसे मिस ना हो। और अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं और तरतीब के साथ इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाएं और लेसन वाइज वीडियोस के ऑप्शन में मौजूद तमाम वीडियोस को एक एक करके देखें और उनके मुताबिक मश्क करें। नीज कम्युनिटी के ऑप्शन को भी जरूर देखें। तो आइए आगे बढ़ते हैं। नंबर 8, कोई आपको कोई चीज़ मज़ीद लेने के लिए यानी और लेने के लिए कहें और आपको अब लेने का मन ना हो, यानी आप अब लेने के ख्वाहिशमंद ना हो, तो आप अपने अंदाज में ये मत कहिए आई डोंट वांट टू टेक मोर, आई डोंट वांट टू टेक मोर। ऐसा मत कहिए जिसका मतलब होता है बस मुझे और नहीं चाहिए, बल्कि इसके बजाय आप ये कहिए नो थैंक्स, नो थैंक्स, नहीं शुक्रिया। नंबर 9, अगर कोई आपसे कोई चीज़ तलब करे यानी मांगे और आप देने पर राज़ी हो जाएं तो उर्दू में तो आप कहेंगे ले लीजिए, ठीक है ले लीजिए, लेकिन इंग्लिश में ये नहीं कहेंगे टेक इट, ऐसा नहीं कहेंगे, बल्कि ये कहें विथ ग्रेट प्लेजर, विथ ग्रेट प्लेजर, खुशी से। यस यू आर वेलकम, यस यू आर वेलकम, ज़ह नसीब। इसका मतलब भी होता है ले लीजिए, लेकिन इंग्लिश में थोड़ा अदबी और दूसरे अंदाज में बोलते हैं। नंबर 10, अगर आप किसी की खिदमत या मदद करना चाहते हैं तो इंग्लिश में उसके इजहार का अलग अलग तरीका है। मसलन आप किसी कमज़ोर इंसान का वज़नी सामान उठाने की पेशकश करना चाहते हैं, या किसी औरत का बच्चा बहुत रो रहा हो और आप उसे अपनी गोद में लेना चाहते हैं, तो आप इस तरह कह सकते हैं मे आई हेल्प यू, मे आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद करूं? या फिर आप कह सकते हैं अलाउ मी, अलाउ मी, मुझे मौका दीजिए, यानी मैं मदद करना चाहता हूँ। नंबर 11, अंग्रेज़ी ज़बान में बात बात पर अफसोस और माजरत करने का रिवाज है। हम भी अफसोस और नदामत का इजहार करते हैं, लेकिन ज़्यादातर उस वक्त जब हमसे कोई गलती सरजद हो या हमारा कोई नुकसान हो या फिर किसी के यहाँ वक्त मुतय्यन पर ना पहुँच सके हो। अगर हम किसी के यहाँ वक्त पर ना पहुँच पाए और माजरत करना चाहते हो तो अंग्रेज़ी में ऐसी छोटी छोटी बातों पर माजरत तलब करने के लिए इन अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। सॉरी, एक्सक्यूज़ मी, एक्सक्यूज़ मी या पार्डन। इनमें से आप कुछ भी कह सकते हैं जिसके माना होता है माफ़ी चाहता हूँ, माजरत खा हूँ। अगर आपका हाथ किसी से टच हो गया हो, यानी आपने किसी को छू लिया हो या अनजाने में किसी से आपका हाथ टच हो गया हो या आप हल्का सा भी किसी से टकरा गए हो, तो आपको फ़ौरन कहना होगा सॉरी। इसी तरह दो शख्स बीच रास्ते में गुफ्तगू कर रहे हो और आपको उनके बीच से गुजरना ज़रूरी हो। इसी तरह किसी मजलिस या प्रोग्राम के बीच में ही आप उठकर जाना चाहते हो या किसी की बात काट कर अपनी बात कहनी हो, तो ऐसे मौका पर आप कहेंगे एक्सक्यूज़ मी, एक्सक्यूज़ मी। नंबर 12, अगर आप किसी के घर बग़ैर इत्तला के पहुंच गए या कहीं भी आप दाखिल होना चाहते हो तो अंदर जाने की इजाज़त लेने के लिए आप कहेंगे मे आई कम इन प्लीज़, मे आई कम इन प्लीज़, मे आई कम इन प्लीज़, क्या मैं अंदर आ सकता हूं? अब घर वाले या अंदर जो भी हों वो इस तरह जवाब दें सर्टेनली, यानी ज़रूर, या विथ ग्रेट प्लेजर, विथ ग्रेट प्लेजर, खुशी से, या ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, बेशक, यस प्लीज़ कम इन, जी हाँ आ जाइए। इनमें से किसी अल्फाज का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए किसी को मुखातब करने के लिए कुछ अदबी अल्फाज सीखते हैं। अंग्रेज़ी में किसी मुज़क्कर इंसान यानी मर्द को ताज़ीम व तकरीम से पुकारने के लिए सर, सर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। किसी औरत को अदब व ताज़ीम से पुकारने के लिए मैडम, MADAM, मैडम का लफ्ज़ इस्तेमाल है।
چچا، تایا، ماموں، خالو اور پھوپھا وغیرہ سب کو انکل کہتے ہیں۔ چچی، تائی، مامی، خالہ اور پھوپھی ان سب کو انگریزی میں آنٹ یا آنٹی دوسری اسپیلنگ کے ساتھ کہتے ہیں۔ چچا زاد، تایا زاد، خالہ زاد، ماموں زاد، پھوپھا زاد، بھائی اور بہن دونوں میں سے کسی کے لیے بھی کسی کے رشتے کو بتانے کے لیے کزن COUSIN کزن کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ جیسے یہ کہنا ہو کہ یہ میرا ماما زاد یا خالہ زاد بھائی ہے تو آپ صرف اتنا کہیں گے ہی از مائی کزن، یہ میرا کزن ہے۔ یہ نہیں کہیں گے کزن بردر یا کزن سسٹر، یعنی بردر یا سسٹر کا لفظ استعمال نہیں کریں گے، صرف کزن کہیں گے، کام ہو جائے گا۔ شوہر کو ہسبینڈ HUSBAND ہسبینڈ کہا جاتا ہے، لیکن ادب سے ہٹ کر ہبی HUBBY بھی کہا جاتا ہے، ہبی۔ شادی شدہ عورت کے نام یا عرف سے پہلے مسز MRS، یہ لکھاتا تو ہے MRS لیکن اس کا تلفظ ہوتا ہے مسز، اور غیر شادی شدہ کے نام یا عرف سے پہلے مس MISS کا استعمال کیا جاتا ہے۔ مس MS، اسے مس بھی پڑھتے ہیں اور مز، یہ وہ لفظ ہے جس کا استعمال شادی شدہ اور غیر شادی شدہ دونوں کے لیے کر سکتے ہیں۔ والد کو فادر کہا جاتا ہے، لیکن شارٹ میں یعنی مختصر میں ڈیڈ اور ڈیڈی کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں۔ والدہ کو مدر کہا جاتا ہے، لیکن شارٹ میں ممی اور موم کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ دادا اور نانا دونوں کے لیے گرینڈ فادر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن شارٹ یعنی مختصر میں گرینڈ پا کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں۔ دادی اور نانی دونوں کے لیے گرانڈ مدر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، لیکن شارٹ میں یعنی مختصر میں ادب سے ہٹ کر اسے گرینڈ ماں کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں۔ اردو میں تعظیم اور ادب کے لیے ایک آدمی ہو پھر بھی جمع کا لفظ استعمال کرتے ہوئے تم کے بجائے آپ کہتے ہیں۔ اسی طرح ان کے لیے ہے کے بجائے ہیں کا لفظ استعمال کرتے ہیں، جیسے یہ میرے والد ہیں، یہ میرے استاذ ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن انگلش میں سب کے لیے واحد ہی آتا ہے، جمع وغیرہ نہیں آتا، وہ ان میں ایسا کوئی فرق نہیں کرتے ہیں۔ آج کے سوالات: اگر آپ کسی سے ٹکرا گئے ہوں تو انگلش میں سامنے والے کو کیا کہیں گے؟ اگر آپ کسی سے ٹکرا گئے ہوں تو انگلش میں سامنے والے کو کیا کہیں گے؟ کزن کا لفظ کن رشتہ داروں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے؟ ہسبینڈ کے لیے ایک دوسرا لفظ کیا استعمال ہوا ہے؟ مس MISS مس کا استعمال کس کے لیے اور کب کیا جاتا ہے؟ اگر آپ کسی کی مدد کرنا چاہتے ہوں تو آپ اس بات کا اظہار انگلش میں کیسے کریں گے؟ چند اہم اور ادبی جملے: I am sorry I got a little late. I am sorry I got a little late. معاف فرما دے، مجھے کچھ دیر ہو گئی۔ It was all by mistake. Please excuse me. It was all by mistake. Please excuse me. یہ غلطی سے ہو گیا، معاف کر دیں۔ May I have your attention please? May I have your attention please? ذرا توجہ فرمائیے۔ It's all yours. It's all yours. اسے اپنی ہی چیز سمجھیے، یعنی یہ سب آپ کا ہی ہے۔ Will you please permit me to speak? Will you please permit me to speak? کیا آپ مجھے عرض کرنے کی اجازت دیں گے، بولنے کی اجازت دیں گے؟ Will you please move a bit? Will you please move a bit? کیا آپ تھوڑی جگہ دیں گے؟ Will you please let me sit? Will you please let me sit? کیا آپ مجھے بیٹھنے دیں گے؟ That's very kind of you. That's very kind of you. آپ کی بڑی عنایت۔ I will try my level best. I will try my level best. میں پوری کوشش کروں گا۔ Could you spare a few moments for me? Could you spare a few moments for me? کیا میں آپ کا تھوڑا سا وقت لے سکتا ہوں؟ Hope you are enjoying yourself. Hope you are enjoying yourself. امید ہے آپ مزے میں ہوں گے۔ تو دوستو، ہماری یہ کوشش کیسی لگی؟ انگریزی پڑھانے کا یہ طریقہ کیسا لگا؟
اب تک کے اسباق کیسے رہیں، ہمارا یہ چینل آپ کے لیے کس حد تک مفید اور معاون ثابت ہوا، کمنٹ باکس میں ضرور تبصرہ کریں اور ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔